बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत सारे लोग ज़हानत के बावजूद नाकाम हो जाते हैं, और काफ़ी लोग जो हैं वो वसाइल के बावजूद, अच्छे वसाइल के बावजूद भी रह जाते हैं। निकलता कौन है इस भट्टी से? कामयाब कौन होता है? कामयाब वो इंसान होता है जो चीज़ों को सीरियसली लेता है, प्रिपेयर करता है। जो उसके अहदाफ होते हैं, जो उसके टारगेट्स होते हैं, उनकी तैयारी करता है। क्या करता है? तैयारी, प्रिपरेशन। ये जो प्रिपरेशन है, ये एक इंसान की ज़िंदगी में कामयाबियाँ लेकर आता है। आप देखें कि एक्टर्स हैं, वो रिहर्सल करते हैं। क्या करते हैं? रिहर्सल करते हैं। और जितने अहम प्रोग्राम होने होते हैं उनकी रिहर्सल कराई जाती है। असल प्रोग्राम से पहले तैयारी कराई जाती है, और ये समझ के लोग उसमें जिन्होंने पार्टिसिपेट करना होता है, ये समझ के पार्टिसिपेट कर रहे होते हैं कि हम ओरिजिनल काम और वो चीज़ कर रहे हैं। और इस वजह से ये संजीदगी से लेना है तो वो प्रिपरेशन करते हैं, संजीदगी से लेना है तो वो रिहर्सल करते हैं। तो इसी तरह अगर कोई भी इंसान ज़िंदगी को ज़रा संजीदगी से लेता है, और जो मुख्तलिफ़ ज़िंदगी के इवेंट्स होते हैं, जो ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ मराहल होते हैं, स्टेजेस होते हैं, अगर उनके बारे में हम ज़रा संजीदा रहें और तो तैयारी करेंगे तो इंशाअल्लाह बेहतर रिज़ल्ट आएगा। और अगर कुछ कमी रह गई तो अगली अटेम्प्ट के अंदर, और वो अगली अटेम्प्ट से पहले भी एक इंसान तैयारी करता है। अब आप ये देखें ना, अगर आपने गाड़ी की ड्राइविंग सीखी है, कार ड्राइविंग जो भी, तो एक आम आदमी जब वो गाड़ी को चला लेता है, गियर बदला लेता है, और कह लें कि एक्सेलरेटर और क्लच और ब्रेक को इस्तेमाल कर लेता है, तो वो ये समझता है कि मैं ड्राइवर बन गया हूँ। वो समझता है कि मुझे ड्राइविंग आ गई है। ड्राइविंग उसको नहीं आती। इतना आसान काम ड्राइविंग के अंदर तो बेशुमार चीज़ें सीखने वाली होती हैं। इसी वजह से जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, जो जहाँ पे रूल ऑफ लॉ है, वहाँ पे ड्राइविंग का लाइसेंस बड़ी मुश्किल से मिलता है, और बग़ैर लाइसेंस के तो सड़क पे गाड़ी चलाने का सवाल ही पैदा नहीं होता। और बड़ी मुश्किल से लाइसेंस मिलता है, बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, बड़ी तैयारी करनी पड़ती है। तो ज़िंदगी भी ड्राइविंग है, ज़िंदगी भी गाड़ी की ड्राइविंग है। अलबत्ता ज़िंदगी ज़रा और पेचीदा ड्राइविंग इस वजह से बन जाती है कि इसमें कोई पता नहीं होता कि आपको किस तरह का रोड मिलेगा और किस तरह की गाड़ी मिलेगी, कौन सा रोड, रूट और डेस्टिनेशन मिलेगी, आपको पता नहीं होता। और ये कहते हैं कि ज़िंदगी जो है वो पहले सज़ा देती है, फिर सिखाती है। तो इस वजह से एक इंसान जो है वो पहले चीज़ों को सीखेगा, अगर वो चीज़ों को संजीदगी से लेगा। अगर ही शी टेक्स द थिंग्स सीरियसली, ओनली देन ही शी कैन विन। अगर एक इंसान संजीदगी से लेगा तो ही इंसान सीखेगा, तो ही इंसान तैयारी करेगा, तो ही इंसान प्रैक्टिस करेगा, रिहर्सल करेगा, और सोचेगा और देखेगा, लोगों से भी पूछेगा कि भाई मेरे काम के अंदर क्या कमी है। और फिर जब वो इतनी तैयारी के साथ आएगा तो फिर वहाँ पे क्या है कि फिर कामयाबी के अमकानात अगरचे 100% तो फिर भी नहीं होते कि एक इंसान जो है वो पहली अटेम्प्ट के अंदर कामयाब हो जाएगा, लेकिन ये होता है कि एक इंसान जो है बहरहाल वो आगे बढ़ता है, एक इंसान तरक्की करता है। और जिन लोगों ने ज़िंदगी को नॉन सीरियसली लिया, सच पूछें तो वो लोग जो हैं वो एक तरह की कह लें कि बन गए
ایک سبق، یعنی ایک بہت ہی کہہ لیں کہ وہ بن گئے بہت ہی مشکل قسم کی صورت حال سے کا سامنا جو ہے وہ پھر وہ قصہ پارینہ بن گئے، وہ جو ہیں عبرت کا نشان بن گئے۔ جن لوگوں نے زندگی کو نان سیریسلی لیا، جن لوگوں نے زندگی کو سنجیدگی سے نہیں لیا، یہ لوگ جو ہیں یہ کہہ لیں کہ عبرت کا نشان بنے۔ اور یہی وجہ ہے کہ اب آپ یہ دیکھیں نا، ایک انسان کی زندگی کی تیاری کیا ہوتی ہے۔ ایک انسان پیدا ہوتا ہے، اس کے بعد کیا ہے، اس کے ماں باپ جو ہے کیا کرتے ہیں، اس کو اسکول کے اندر داخل کراتے ہیں، اور اسکول کے اندر بھی داخل کراتے ہیں، گھر میں بھی سکھاتے ہیں۔ تو اس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ اس کا مقصد ہوتا ہے ایک انسان جو ہے وہ زندگی گزارنا، اس کی تیاری کرے کہ بھئی زندگی کو ہم نے کیسے لیو کرنا ہے۔ ایک انسان اور ایک اینیمل جو ہے اس کے درمیان فرق ہے۔ ایک اینیمل جو ہے اس کا بچہ جو ہے وہ آٹومیٹیکلی اس کے جو انسٹنکٹس ہیں وہ اس کو کہہ لیں، اس کی جو جبلت ہے، اس کے جو فطرت ہے، وہ اس کو گروم کرتی ہے۔ لیکن انسان ایسا نہیں ہے۔ ہرن کا بچہ پیدا ہوتا ہے، پیدا ہوتے ہی منٹ کے اندر دوڑنا شروع کر دیتا ہے۔ انسان کا جو بچہ ہے، انسان کے بچے کو آپ یہ دیکھیں کس قدر، کتنی بڑی محنت جو ہے وہ اس کے والدین کو کرنی پڑتی ہے کہ یہ زندگی گزار سکے، اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو کے، اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو کے یہ زندگی کو گزار سکے، یہ لیو کر سکے۔ تو اب کتنی آپ یہ دیکھیں سال ہا سال، دیکھیں ایک انسان جو ہے، ایک انسان کا بچہ جو ہے وہ پرائمری اسکول کے اندر، مڈل ایلیمنٹری اسکول کے اندر، ہائر سیکنڈری اسکول کے اندر، یعنی کس قدر، اور اس کے باوجود بھی جتنی بھی ایک انسان تعلیم حاصل کر لیتا ہے، اس سب کچھ کے باوجود بھی انسان جو ہے وہ پریکٹیکل لائف پھر وہاں سے اس کو سیکھنا پڑتا ہے، اس کو جو ہے وہ۔ تو یہ ساری چیزیں ہمیں کیا بتاتی ہیں؟ یہ ساری چیزیں صرف ایک ہی بات کی طرف انڈیکیٹ کر رہی ہیں، اور وہ ایک بات یہ ہے کہ بھئی آپ نے زندگی کو سیریسلی لینا ہے، آپ نے زندگی کو سیکھنا ہے، آپ نے ٹریننگ لینی ہے، آپ نے تیاری کرنی ہے، اور یہ جو آپ کی تیاری ہے، یہ تیاری اور یہ سیریسلی لینا چیزوں کو، یہ آپ کو دیگر لوگوں کی نسبت ممتاز بنائے گا۔ زندگی کمپیٹیٹیو ہے، زندگی سادہ نہیں ہے۔ یہاں پہ کمپٹیشن چل رہا ہے، کمپٹیشن چل رہا ہے، اور کمپٹیشن چل رہا ہے۔ سچ پوچھیں تو یہ بات، یہ جو کمپٹیشن ہے، یہ ایک انسان کے سامنے بہت چیلنجز جو ہے وہ رکھتی ہے۔ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم زندگی کے اندر اچھے نتائج پیدا کریں، تو یہ جو کیجول ایٹیچیوڈ ہے، یہ جو نان سیریس ایٹیچیوڈ ہے، اور یہ اوور کانفیڈنس والا جو ایٹیچیوڈ ہے، اس کو ابینڈن کرنا ہوگا۔ ہمیں اوور کانفیڈنٹ نہیں ہونا ہے، ہمیں چیزوں کو، ہمیں کیجول ایٹیچیوڈ جو ہے، ہمیں نان سیریس ایٹیچیوڈ جو ہے وہ ہمیں نہیں۔ اور یہ جو فی البدی والا، یہ جو بغیر تیاری کے کسی کام کو کرنے والا جو ہے، سپونٹینیٹی اچھی بات ہے، انسانوں کے اندر ہوتی بھی ہے، لیکن تیاری جو ہے بہرحال یہ ایک انسان کے لیے لازم ہے کہ وہ چیزوں کو سیریسلی لے، زندگی کے اندر پیش آنے والی چیزوں کو سیریسلی لے، اور زندگی ان اٹ سیلف جو ہے ایک انسان اس کو سیریسلی لے۔ نہایت ضروری بات ہے۔ جزاک اللہ۔